जितने भी नाजरीन हैं, हम उनको फिर एक बार माह मुबारक रमज़ान की आमद पर मुबारकबाद पेश करते हैं। उन सबको आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, और आप दोनों बुजुर्गों को भी आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं अपने नाजरीन से कहना चाहूँगा कि आज के हमारे जो स्पीकर्स आज के इस प्रोग्राम में हाजिर हैं, उसमें जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन डॉक्टर मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन नेपाल काठमांडू से, जो वहाँ के इमाम जुमा जमाअत हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सालों साल से वहाँ पे खिदमत अंजाम दे रहे हैं, और एक साथ साथ में बहुत ही बेहतरीन राइटर और इस्लामिक थिंकर भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपकी ज़ात, और वहाँ की सरजमीन के लोगों के लिए आप एक बेहतरीन मुअस्सिर और बरजस्ता एक शख्सियत है इंशाअल्लाह, और हम सब के लिए बाइस इफ्तिखार हैं आप। और हमारे दूसरे स्पीकर जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा सैयद जमाल मूसवी, जो अभी मजमे रूहानी में करगिल और लेह कुम में है, उस मुअस्ससे के आप सदर मोहतरम है। हम आपको भी आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आप भी बहुत ही फ़आल और एक्टिव शख्सियात में शुमार होते हैं, और आपका ताल्लुक खित्ते कारगिल से अभी हौज़ा इल्मिया क़ौम में अल्हम्दुलिल्लाह तुल्लाब की सरपरस्ती फरमा रहे हैं। हम आप दोनों बुजुर्गों को आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, और साथ साथ में अपने तमाम नाजरीन को भी खुशामदीद कहते हैं, और गुजारिश करते हैं कि आज के इस प्रोग्राम के लिंक को शुरू में कहना चाहूँगा कि शेयर करते रहिए, ताकि आगे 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 भी पहुँचते रहें और मोमिनीन हम लोगों से ज्वाइन होते रहें, और इंशाल्लाह इस तरह हम लोग मारिफ अहले बैत अलैहिस्सलाम को लोगों तक पहुँचाने में कामयाब हैं। आज के इस प्रोग्राम का जो टॉपिक हम लोगों ने इंतखाब किया था, एक तो ये कि जंग नर्म और सॉफ्ट वॉर के खतरात क्या है, डेंजर्स ऑफ सॉफ्ट वॉर है, और दूसरा टॉपिक जो हम लोगों ने इंतखाब किया था कि बहरहाल आजकल कोरोना के बाद बहुत से लोगों में नाउमीदियाँ फैलती जा रही हैं, और बहुत से लोग मायूस होते जा रहे हैं। तो इसमें कि वो राहें, वो रास्ते कौन से हैं जिसमें लोगों के दरमियान उम्मीद जिंदा हो, और लोग उम्मीद और के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें। ये दो टॉपिक है जो बहुत मुहिम है और ज़रूरी है। इसकी तरफ मैं बगैर किसी हाइल हुए हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा सैयद जमाल मूसवी साहब की खिदमत में अर्ज़ करूँ कि आप टॉपिक को स्टार्ट कीजिए। इंशाल्लाह 10 से 15 मिनट में आपके टॉपिक आप इंशाल्लाह ख़त्म कीजिएगा। इसके बाद डॉक्टर ज़ैनुल आबिदीन साहब की स्पीच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम अहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला तअबुदुश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अन अअबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। सबसे पहले मैं तमाम नाज़रीन के खिदमत में माह मुबारक रमज़ान के मुनासिबत से तबरीक अर्ज़ करता हूँ, और आप बुजुर्गान के खिदमत में भी माह मुबारक रमज़ान के मुनासिबत से तबरीक अर्ज़ करता हूँ। खुसूसन आग़ाए हबीबी शेख जवाद हबीबी साहब का हम मशकूर हैं कि आप बेहतरीन तरीक़े से मुख्तलिफ़ मुल्कों से शख्सियात को लेकर हमारे जवानों को मुस्तफ़ीज़ कर रहे हैं। इसका हम अस्तहे दिल तशक्कुर अर्ज़ करते हैं। जैसे आगा साहब ने अभी नेपाल के बारे में बयान किया, वाक़ई काबिल इस्तिफ़ादा था और काबिल गौर था। तो इन चीज़ों पर हमें गौर और फिक्र करनी चाहिए, मुसलमानों को एक दूसरे के फिक्र में रहना चाहिए। लिहाजा जो मौजू आपने मुझे दिया है जंग नरम, ये एक जदीद लेवल पर, अलबत्ता तारीख़ी एतबार से इसका हमें मिसालें मिलता है। जैसे फ़िरऔन के दौर में जो है एक जादू के ज़रिए से जंग नरम किया जाता है। अलबत्ता चूँकि वक़्त नहीं है, मैं मुख्तसर इशारा कर रहा हूँ। तो इसमें एक दो मसाइल, एक फ़रहंगी एतबार से, एक इतिक़ादी एतबार से, दो मसले पर हम जो है इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कुछ नुकात आप लोगों की खिदमत में बयान करने की। तो सबसे पहले तो तमाम बशरियत के लिए कुरान मजीद में ये आयत की सूरह यासीन की आयत है, अलम अहद इलैकुम या बनी आदम। यहाँ पे कोई मजहब नहीं है, यहाँ बनी आदम से मुराद लिया गया है, कुल्ल बनी आदम जो है। अलम अहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदुश शैतान, कि आप लोग शैतान की परस्तिश नहीं करेंगे। तो ये जो जंग नरम का आपने बताया, इसमें ये कि अभी जो ये जंग चलता है, यानी ये बिदून इसके कि आपके फरहंग को चेंज करेंगे, यानी बिदून में वो नुकसानात ज़्यादा हो, और आरामिश और यानी ऐसा कि आपको एहसास खतर ना हो, दर हकीकत आपके लिए कोई खतरा है। यानी जिसको जो है एक रूही जंग भी कहा जा सकता है। और इस चीज को लेकर हमें जो है अगर बयान देंगे तो ये कि आज आप और मेरे फरहंग के एतबार से, आज आप और मेरे जहन को पराकंदगी की तरफ ले जाने की एक बहुत बड़ी साजिश जिसको जो कर रहे हैं, इसको जो है हम कुल्ली तौर पर एक जंग नरम का नाम दिया जा सकता है। अलबत्ता ये गरब से शुरू हुआ,
تو اس کا جو ہے تاریخی اعتبار سے بھی میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی بیان کیا کہ ہمیں تاریخی اعتبار سے بھی ملتا ہے، اور قرآن مجید میں اس کے بہت سارے شاہد ہیں کہ جو ہے کچھ شہروں کو جنگ کے ٹائم حرام قرار دیا، تو کہا کہ جس طرح وہ تمہارے ساتھ برخورد کرے اسی طرح تم بھی برخورد کریں، ولی تمہارا برخورد جو ہے واتقوا اللہ، تم تقوی مع المتقین، اور جو تقوی اختیار کرے گا خدا متقین کے ساتھ ہے۔ البتہ جہاں پہ بھی ہو اسلام، جس جگہ پہ بھی جس طرف کے ساتھ بھی مقابلہ کرے گا اس میں عدل و انصاف ہوتا ہے۔ تو اس جنگ نرم میں بھی ہمیں عدل و انصاف سے بات کرنا کہ اس کے بہت سارے ابزار ہیں، اس میں سب سے جو آپ نے کہا خطرات کیا ہے، یہ مجازی ہے۔ آج یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کا کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم اس کا کسی جگہ سے اس کو کنٹرول کر سکیں، یعنی بے کنٹرولی ایک چیز ہے جہاں سے ہمارے جوانوں کا جو ہے بہت سارے عقائد پر اثر کرتے ہیں اور عقائدوں کو خراب کیا جاتا ہے، جیسے کہ آج کیا ہمارے اس ماحول میں فتنہ فساد کرنا، سیاسی اعتبار سے، اقتصادی اعتبار سے اور فرہنگ کے اعتبار سے فساد کرنا۔ یعنی سب سے پہلے اگر ہم اس میں کہیں تو کیا ہے کہ ہمارے درمیان اختلاف ورزی کرتا ہے، تو ہمیں پرہیز کرنا چاہیے اختلاف سے اور تفرق بازی سے۔ اسی چیز کو بھی اگر آج ہم سمجھیں تو بہت چیز ہے۔ دیکھیے آج پورے دنیا کے حالات کہیں یا خصوصاً ہم جو ہے ہندوستان کے مسلمانوں کے حالات کہیں، افتراق اور تفرقہ بازی میں جو ہے تفرقے میں ہم جو ہے پڑے ہوئے ہیں، تو اس سے ہمیں آگے آنے کے لیے اس مفہوم کو، اس جنگ نرم کے مفہوم کو سمجھنا بہت ضروری اور لازم ہے۔ تو اس میں جو ہے اگر ہم اس کو صحیح سے نہیں سمجھیں گے تو ہمارے درمیان اختلاف ہوگا اور ہم جو ہے ایک دوسرے سے اختلاف کرتے رہیں گے، اور ہمارا قوم سب سے نیچے ہوگا کہ جس سے ہمیں گسترش پانا ہے۔ لہٰذا سب سے پہلا جو ہے یہ جو مجازی پر ہمارے جو ہے اعتقاد اور ہم جو ہے آپس میں ایک دوسرے کو لڑواتے ہیں، تو یہ کیسا کرتا ہے، یہ آسانی طریقے سے کر لیتے ہیں کہ کوئی ایسا مبلغ لایا، کوئی ایسے آدمی کو تیار کیا کہ جو آپ کے مذاہبی جوش اور جذبے ہوتے ہیں، جس کے ساتھ آپ کا اعتقاد ہوتا ہے، اس کے خلاف بول دینا۔ کوئی بات ایسا بولے گا کہ جس سے مسلمانوں کے دل کو لگیں گے اور مسلمان اس کے خلاف بولے گا، یہ اس کے خلاف بولے گا، تو یہ ایک ایسا سازش اور پروپیگنڈا مجازی طریقے سے کرتے ہیں کہ جس سے ہمارے قوم ایک دوسرے پر پروپیگنڈا اور ایک دوسرے کے اختلاف میں باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اور اس میں اگر ہم شیخ صاحب دقیق نقطہ دیکھیں گے تو ہمیں اور ایک چیز ملتا ہے کہ سب سے پہلے انسان کو خود شناسی ہونا چاہیے، تب جا کے ہم اس جنگ نرم کے افزار کو سمجھ سکتے ہیں، ورنہ بہت خطرناک ہے ہمارے لیے۔ لہٰذا میں ایک حدیث کو آپ بزرگان کے خدمت میں، ناظرین کے خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، یہ جو من عرف نفسہ فقد عرف ربہ ہے، لہٰذا دیکھیے یہ جو نفس عنوان تو صرف فردی ہے، البتہ ایک سسٹم جب بن جاتا ہے تو اس کا بھی ایک نفس ہو جاتا ہے، تو اجتماعی طور پر بھی ہم اس کو بیان کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہے ایک سسٹم کو بھی سمجھنا ہے۔ آج اسی طرح ہم لوگوں کو جو ہے اپنے تشیع اور مسلمانوں کو خصوصاً اپنے حقیقی سسٹم کو، اپنے حقیقی نفس اسلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ حقیقی نفس اسلام کو اگر سمجھیں گے آپ خدا کو سمجھیں گے۔ اب خدا کو سمجھنا جو ہے عالم بشریت کے لیے فائدہ ہے یا صرف مسلمانوں کے لیے فائدہ ہے؟ اب چونکہ ہمارا ادعا یہ ہے کہ ہم جو ہے عالم اسلام تمام مخلوقات کے لیے ہمارے پاس علم ہے، ہمارے پاس نالج ہے، تو نالج ہے مراد یہ ہے کہ جو بھی اس سسٹم کے برابر میں آئے گا ہمارے پاس اس کے برابر میں جو ہے ابزار ہے، ہم اس کے برابر میں لڑنے کا ابزار رکھتے ہیں، تو مختلف جگہ پر ہے۔ اسی لیے اسلام نے جو ہے سب سے زیادہ تاکید جو کیا ہے، جو اخلاقی اعتبار سے بھی فساد کرتے ہیں، یہ جو ہے جنگ نرم، ایک دوسرا یہ جو ہے ایک تو اختلاف ہو گیا، دوسرا جو ہے آپ کو اخلاقی اعتبار سے آپ کے اخلاق کو ختم کر دیتے ہیں، تو اسلام نے سب سے زیادہ جو ہے اخلاق پر جو ہے کیا کیا ہے، آپ کو تائید کیا ہے اخلاق کے اوپر۔ لہٰذا اسلام میں آپ دیکھیں اخلاق کے اوپر کتنے باتیں آئے ہیں۔ اگر یہ جو ہے بشریت اسلام کے اخلاقی زاویے پر اگر نظر کریں گے تو واقعاً اسلام کی اخلاقی نظر ایسا ہے کہ جہان کو تعجب میں ڈال دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں ہمارے یہاں پہ بہت سارے شخصیات بزرگان ہیں، ان کی زندگی کرنے کی آپ طریقہ دیکھیں تو یہ ایک اخلاقی طریقہ ہے۔ جیسے کہ آج دنیا میں بہت سارے وزیر اعظم ہیں، بہت سارے پریزیڈنٹ ہیں، آپ جو ہے ہمارے مقام معظم رہبری کا روش زندگی دیکھیے، ایک اخلاقی زاویہ پہ جو پورے ایک ملک کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں، لیکن ان کا اخلاق ایک سادگانہ زندگی کی طرح ہے۔ یہ ایک نمونہ ہے ان سارے افراد اور ان سارے انسانیت رکھنے والے
بشریت کے لیے کہ جو اسلام کی حقیقت کو اگر جاننا چاہتے ہیں تو کچھ شخصیت جو ابھی کے دور میں کچھ کتابوں میں ہے، کچھ کتابوں کے اندر بیان ہوا ہے، کچھ عملی میدان میں ہے، مراجع پر ہمیں اگر خصوصاً اگر غیر مذہب کی طرف ہم نہیں کہیں گے، انسان اور بشریت کو لے کر نہیں کہیں گے، میں جوانوں کو، اپنے تشیع کے جوانوں کو، مسلمان جوانوں کو یہ کہوں گا، آپ ہمارے جو ہے بزرگان کی زندگی کو ضرور دیکھیے، کیونکہ آج کا ایک ایسا جنگ ہمارے ساتھ لڑے جا رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے جو ہے بہت دور ہے، یعنی اب ان چیزوں سے اگر ہمیں لڑنا ہو تو ہمیں جو ہے آج کے اسی جو ہمارے دور میں چل رہا ہے اسی چیزوں کا ہمیں مطالعہ کرنا چاہیے۔ تو اگر ہم اس طرح سے مطالعہ کریں گے تو ہم جو ہے اپنے زندگی کو اس مشکلات سے برطرف رکھ سکتے ہیں کہ جس کو آپ نے کہا جنگ در مثلا آپ کے فرہنگ کو چینج کرنا، مسلمان کے آج خصوصاً جو ہے پردے کو لے کر آپ کہیں، دیکھیں کیا کیا پردے اسلامی کو ہٹا دینا، یہ ایک اس کے اوپر ایک بہت بڑا سازش چل رہا ہے، ایک بہت بڑی جنگ چل رہی ہے داخلی اعتبار سے۔ یہ ایک داخلی جنگ ہے کہ انسان جس کو جنگ نرم کہتے ہیں، یعنی آپ کے فرہنگ کو، جیسے مسلمانوں کا فرہنگ ہے کہ خانموں کو پردے میں رکھنا، البتہ اس کے موضوع میں جائے تو بہت بڑا طویل موضوع ہے، میں اشارتاً اور جو ہے مختصرتاً آپ کے خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا۔ ہمارے اسلام میں، ہم قرآن میں، ہم آیت اور ہمارے مراجع نے کہا ہے کہ جو ہے لڑکیوں کو، خانموں کو حجاب کرنی چاہیے، کیونکہ وہ کسی اور کے حق ہوتے ہیں۔ اسلام کا ایک کلچر ہے، اسلام کا ایک فرہنگ ہے جس کو اسلام کہتے ہیں، اس کو زندہ رکھنا ہے، تو اس فرہنگ کو خراب کرنے کے لیے جو ہے دشمنے کوشش کرتے ہیں کہ یہ فلان ہے، یہ فستان ہے، یہ حق ہے، یہ وہ حق ہے، تو اس طرح سے لڑے جا رہے ہیں۔ جسی طرح آج ہمارے جوانوں کو کیا کہ آپ دیکھیں روش زندگی کرنے کے طریقے، لباس کے طریقے، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کے طریقے، یہ سارے جو ہے ابھی مجازی کے اعتبار سے یا آپ کے جوانوں کو جو ہے ایک فلسفہ غرب کے اعتبار سے آپ کے جوانوں کے درمیان آ کے آپ کے جوانوں پر جو ہے اثر کرتے ہیں۔ یعنی تیسرا چیز کیا کرتا ہے، آپ کی عقائد میں تشکیک پیدا کرتے ہیں۔ ہم نے بولا نا عقائد، فرہنگ اور اخلاق، یہ تین چیز ہے۔ جنگ فرہنگ کو اگر جنگ نرم کو اگر سمجھنا ہے، ان تین چیز پر ہمیں فوکس رکھنا چاہیے اور ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ایک کہ ہمارے اخلاق کو خراب کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، دوسرا یہ کہ ہمارے اخلاقات میں جو ہے کمیات پیدا کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، تیسرا ہمارے عقائد کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور عقائد استاد صاحب بھی بیٹھے ہوئے انشاءاللہ بعد میں اصلاح کریں گے۔ عقائد وہ تنہا چیز ہے جس سے انسان کو زندگی کرنے کا طریقہ مل جاتا ہے، یعنی انسان اپنے اعتماد کے ساتھ، وہ اعتماد کے ساتھ زندگی کر سکتے ہیں۔ عقائد چیز ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں ابھی کرونا آیا، دنیا کو مشکوک کر دیا، دنیا کو جو ہے مشکلات اور پریشانی میں ڈال دیا، تمام بشریت پریشان ہو گئے، کیا کرنا ہے؟ لیکن وہ افراد جن کو خداوند متعال پر اعتقاد تھا، اس نے جو ہے اپنے عقیدے کو جو ہے زندہ کر کے امید کے ساتھ کہ بالآخرت دنیا کا فنا ہونا اور دنیا کا نافنا ہونا خداوند متعال کے ہاتھ میں، لہٰذا مجھے اس پروردگار پر یقین ہے، لہٰذا میں ان دشمنوں کے جو ہے افراد میں کہہ رہا ہوں، ایک مریض آنا ایک الگ چیز ہے، اس مریض کو افراد میں لے جانا ایک الگ چیز ہے، یہی جنگ ہے۔ مریض کا آنا عادی چیز ہے، لیکن اس مریض کو افراد کی طریقے کی طرف لے جانا یہ دوسرا چیز ہے۔ لہٰذا اس وقت آپ کی عقیدہ جس کا مضبوط ہوتا تھا، وہ چونکہ ہم جریان میں رہے ہیں، میدانی جریان میں رہے ہیں، وہ یہ کہتا تھا خدا بزرگ ہے تو ہمیں احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھنا چاہیے، لیکن جو ڈرا رہے ہیں، جو عام انسان کو ڈرا رہے ہیں، اس سے ہمیں نہیں ڈرنا ہے، ہمیں خدا سے ڈرنا ہے، مریض کے لیے احتیاط کرنے جو کہا گیا ہے۔ لہٰذا ان چیزوں کو آپ نے ابھی جو ہے جدید دور میں ہمیں اپنے آنکھوں سے ہم نے جو ہے تجربہ کیا، وہ چیز بیان کرنا ہے جو تاریخی اعتبار سے، جیسے میں نے آپ کو اشارہ کیا فرعون کا یا ان چیزوں کا، لیکن ان سب چیز کے لیے ہم جو ہے ان چیزوں سے ہوشیار رہنا چاہیے کہ ہمارے عقیدے کو کس طرح سے خراب کیا جائے۔ تشکیک، جیسے ابھی آپ جوانوں کے درمیان ہے، شیخ حبیبی صاحب، کتنے مشکوک سوالات ہمارے جوانوں کے درمیان آ جاتے ہیں، وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ایسا نہیں، اسی کو جنگ نرم کہتے ہیں۔ آپ توجہ نہیں ہے، کیونکہ جنگ نرم کا نام ہی یہی ہے، بے توجہی کے ساتھ آپ کے ساتھ لڑنا، آپ کی درونی اور آپ کی جو ہے روحی اور آپ کی معنویات کے ساتھ، جو انسان کے جسم دو چیز سے، ایک معنویات ہے، ایک مادیات ہے۔ معنویات وہ چیزات ہے جس سے جو ہے انسان کے عقیدے مضبوط ہو جاتے ہیں اور انسان عقیدتی اعتبار سے اپنے زندگی کو جو ہے ادامہ دیتے ہیں، لہٰذا ان چیزوں کو کمزور کرتے ہیں۔ اسی معنویات پر یقین رکھنا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اعتقادی اعتبار سے تو خداوند متعال پر یقین رکھنا، ائمہ معصومین پر یقین رکھنا، قرآن پر یقین رکھنا، اسلام پر یقین رکھنا۔ جب تک آپ کی یقین مضبوط نہ ہو، آپ اس جنگ میں کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔
لہٰذا امام راحل امام خمینی علیہ الرحمہ آ جاتے ہیں، ایک ایسا سسٹم بنا دیتے ہیں کہ آپ کی آموزش کو بنا لیتے ہیں، آپ کی یونیورسٹیز کو بنا لیتے ہیں، ہم اخلاقی اعتبار سے تربیت کرتے ہیں، ہم عقیدتی اعتبار سے تربیت کرتے ہیں، اور ہم فرہنگی اعتبار سے تربیت کرتے ہیں۔ لہٰذا مقام معظم رہبری فرماتے ہیں تمدن نوین یعنی ایک فرہنگ جامعہ اسلامی آج کے اس دنیا میں افلاح ہونا ضروری ہے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہمارے لیے بہت ہی ضروری ہے، اور ہمیں جو ہے اپنے عقیدے میں جو ہمیں جو مشکوکات کر رہے ہیں، جو ہم کو شک میں ڈال رہے ہیں، ان سے ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے۔ اس کے ایک ابزار یہی ہے کہ آپ کو جو ہے کیا کہتے ہیں، آپ کے مجازی ہیں، دوسرا آپ کے دانشوروں پر عالموں پر، آپ کی جامعہ کے جو ہے رسوخات جو شخصیات ہیں ان پر کام کرتے ہیں دشمن اسلام، لیکن پتہ نہیں چلتا، مجھے خود پتہ نہیں ہے، در حقیقت میرے اوپر کام کر رہا ہوتا ہے۔ جیسے کہ میں نے ایک مثال آج سے 3-4 سال پہلے دیا تھا، ہمارے جو ہے جوانوں کو اپنے ماں باپ محنت کر کے، دن رات محنت کر کے پڑھائی کے لیے دلی میں، یو پی میں، فلان یونیورسٹی میں، فلسطین یونیورسٹی میں، لیکن بعد میں جب وہ لوٹ کے آتے ہیں تو وہ اسلام سے اور خداوند متعال کے اس قانون سے بہت دور ہو چکا ہوتا ہے۔ کیوں؟ پیسہ آپ کا ہے، مال آپ کا ہے، آپ خرچ کر رہے ہیں، لیکن آپ کے اوپر ایسا کام کیا جا رہا ہے کہ آپ جس عقیدے سے آپ کو تعلق تھا اس عقیدے کو آپ کو ختم کیا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ سارے جو کام ہے نا، یہ سب کو جو ہے داخلی اعتبار سے ایک جنگ چل رہا ہے، اس کو کہتے ہیں جنگ نرم، اور اس جنگ نرم سے بچانے کے لیے سب سے پہلے ہمیں جو ہے علماء کے ساتھ ارتباط رہنا چاہیے، قرآن اور اہل بیت سے تمسک ہونی چاہیے، اور جو ہے شخصیات جو ہمارے مابین ہے، علمی شخصیات ہے، دینی اعتبار سے آگاہی رکھتے ہیں، ان کے ساتھ مشورت کرنی چاہیے، ان کے ساتھ سوال کرنا چاہیے۔ لہٰذا میں یہیں پر اپنے موضوع کو تمام کرتا ہوں۔ انشاءاللہ امید ہے ہمارے جوان میرے اس حقیر کی اس مختصر سی بات کو سمجھ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ الرحمن خداوند متعال ہم سب کو دشمن حقیقی کو سمجھنے کی اور اس کو جو ہے جاننے کی خداوند متعال توفیق عطا کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ سید جمال موسوی قبلہ کا کہ واقعا بہترین انداز میں آپ نے جنگ نرم اور سافٹ وار کے بارے میں بتایا کہ اس کے خطرات کیا ہیں اور اس کے لیے اسباب اور علل کیا ہیں جس کے ذریعے ہم اس جنگ سے لڑ سکتے ہیں۔ چونکہ آج تک ہم لوگوں کے لیے دو جنگیں ہوتی ہیں، ایک ہارڈ وار جس سے ہم لوگ کہتے ہیں جنگ سخت، یعنی اس میں انسان کو دشمن کا بھی پتہ ہے، اس کے لوکیشن کا بھی پتا ہے کہ کہاں ہوا ہے اور اس کے پاس کون سا اسلحہ ہے، اور اس کا نقصان جو ہے انسان کے جسم کے حد تک، اس کے پراپرٹی کے حد تک تھی۔ لیکن جنگ نرم میں جو نقصانات ہیں انسان کے فکر، عقیدہ، اخلاق، فرہنگ، کلچر، حتی انسان کے حقیقی زندگی کا جو مقصد زندگی ہے اس کے لیے خطرہ ہے۔ لہٰذا جس طرح ہم اور آپ کو جنگ سخت میں ابزار کی ضرورت ہوتی ہے، ویسے ہی جنگ نرم میں بھی ابزار کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے ابزار جس کی جانب سید نے بھی اشارہ فرمایا کہ انسان کا عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے، انسان کے افکار ٹھیک ہونے چاہیے، کہ انسان کس لیے زندگی کر رہا ہے، کہاں اسے جانا ہے، اس کی مقصد زندگی کیا ہے، اسے سمجھنا بے انتہا ضروری ہے۔ میں آپ کا بے انتہا شکر گزار ہیں سید بزرگوار کے مختصر سے وقت میں آپ نے بہترین انداز میں اس جنگ کو سمجھنے کی اور سمجھانے کی کوشش کی۔ امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ ان موضوعات پر آپ جیسے بزرگوں سے فائدہ اٹھائیں گے۔ میں حاضر ہوتا ہوں جناب حجت الاسلام والمسلمین ڈاکٹر محمد زین العابدین صاحب کی خدمت میں کہ آپ بہرحال اس صبر و بردباری کے ساتھ ہم لوگوں کو سن رہے ہیں۔ بہرحال اب یہ موقع ہے کہ ہم اس چشمے سے انشاءاللہ خود کو منسلک کریں جو واقعاً علم سے، معنویات سے اور معرف سے پر ہیں۔ ہمارے خوش نصیبی ہیں کہ آپ جیسے بزرگوار ہمارے مابین ہمیشہ رہتے ہیں، آپ لوگوں کی سرپرستی رہتی ہے اور آپ لوگوں کی رائے مشورہ ہوتی ہے۔ انشاءاللہ آج کا آپ کا ٹاپک ہے کہ کس طرح اپنی زندگی میں ہم امید ایجاد کریں اور یاس و نا امیدی، اس طرح کے تمام پریشانیوں سے انسان دوری اختیار کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ آپ کے اس بہترین ٹاپک کا ادامہ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر الناصرین ومعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔ سب سے پہلے میں سبھی مومنین، سبھی ناظرین اور خصوصاً حاضر علماء کرام اور القائم میڈیا کا بہت بہت آبھاری ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم اپنے جوانوں تک اپنی دل کی باتیں پہنچا سکیں۔ ابھی سید جمال موسی صاحب نے
बेहतरीन लबो लहजे में अच्छी गुफ्तगू की, और उम्मीद है कि वो और भी अगर उनको मौका मिले तो वो तफसील के साथ एक एक करके वो जंगे नर्म अफजार भी हमें गिनवाएं और उनसे बचने के तरीके भी हमारे बच्चों को सिखाएं। तो और भी उनकी गुफ्तगू में मुझे लगता है कि बहुत ही जाज़बियत आएगी और एक मुकम्मल जो है वो नसीहत आमेज और हिफ्ज़ मा तक़द्दुम, जिसको अलबत्ता मैं नहीं कहता हूँ इस लफ्ज़ को, लेकिन मुहाफ़िज़ाना जो अमल है वो हमारे जवान उनसे सीख सकते हैं। और मैं गुजारिश करूंगा अपने जवानों से कि ऐसे उलमा से वो इस्तिफादा करें। माशाल्लाह जवान भी हैं और फ़आल भी हैं, और सरज़मीन क़ुम में हमने मुलाकात भी की है। खुदा उनके तमाम इन तौफीक़ात में इजाफा भी करे और इन आमाल को कबूल करे। जी, मैं अपना मौजू शुरू करना चाहता हूँ। मौजू का उन्वान है जिंदगी से उम्मीद की राहें। मुख्तसर वक्त में, आज चूंकि ये पहला नशिस्त है, लिहाजा जितना हो सके इस वक्त में बगैर किसी खिताबत के और बगैर किसी जवानिब में गए हुए मैं सिर्फ लुब्बे लबाब अर्ज करना चाहता हूँ। लिहाजा मैं अपने जवानों से यही दरख्वास्त करूंगा कि वो तवज्जो रखें, इस मुख्तसर वक्त में वो फायदा उठा सकें ताकि हमारी भी इस्लाह हो सके और हम अपनी जात के लिए ये बातें कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले एक बेहतरीन मिसरा है किसी शायर ने। मैं उस मिसरे के अंदाज को बहरहाल समझ तो नहीं सकता, मगर अगर कोई इंसान समझ ले तो उसमें उम्र बहुत ज्यादा है, दर्स बहुत ज्यादा है। लिहाजा उसका एक बैत है कि यकीन मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फातहे आलम। यकीन मानिए इस बैत ने बड़े बड़े लोगों को उम्मीदें बख्शी हैं। और अमीर अल मोमिनीन का नहजुल बलागा का एक बेहतरीन जुमला कि जिस जुमले ने खुद मुझे, आप तसव्वुर कर सकते हैं, हिमालय पर्वत के इस जंगल में रहने में भी उम्मीद बख्शी है, और मैं इस नाहंजार और बंजर जमीन में तने तन्हा निहत्ता इमाम ज़माना का नाम लेकर उठकर चलाया, और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद मुझे इस जुमले ने दी। और बहुत ही मुख्तसर जुमला है, 3 लफ्ज है, मन जद्दा वजदा। बेहतरीन, यानी मैं तो कहता हूं नहजुल बलागा की जान है इस जुमले में, अगर हमारे जवान समझे। मन जद्दा वजदा, जिसने मेहनत की उसने पा लिया, जिसने कोशिश की उसने पा लिया, जिसने तलाश की उसने पा लिया। और इसी को ही एक लफ्ज में अगर कुरान की जबान में हम कहें तो उसको तवक्कुल कहा जाता है। तवक्कुल के माने ये नहीं है कि आप भरोसा करके बिस्तर पर लेट जाए, नहीं। तवक्कुल के माने हैं कि आप अपना काम मुदाम यानी हमेशा कंटिन्यू करते रहें, भरोसा खुदा के ऊपर रखें, नतीजा खुदा के हाथ में दें। लिहाजा किसी शायर ने बेहतरीन अंदाज में कहा कि अंजाम उसके हाथ में आगाज करके देख, अंजाम उसके हाथ में आगाज करके देख, कटे हुए परों से तू परवाज करके देख। लिहाजा जवानों को उम्मीद कभी हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। मुताद्दिद बहरहाल अहादीस, कुरान की आयतें मैं सब बताऊंगा, लेकिन आज चूंकि पहला ये दर्स है मेरी अपनी जात के लिए, ताकि मैं आपके माध्यम से और आपके तवज्जुह से मैं भी कुछ सीख सकूं। लिहाजा सबसे पहले हम चलते हैं उम्मीद के बारे में। माना और इस्तिलाही लुग़वी इन तमाम चीजों को हम छोड़ देते हैं, शुस्ता रुफ्ता गुफ्तगू दो टोक कर लेते हैं ताकि हमें कुछ समझ में आए। ये तो आपको सभी को मालूम है, उम्मीद एक नफ्सियाती कैफियत का नाम है, एक साइकोलॉजी कैफियत का नाम है, एक जहनी परवाज का नाम है। आप समझ रहे हैं, यानी जहन और दिल और दिमाग के बीच का राबिते और उसकी आशा, उम्मीद और आरज़ुओं से मुत्तसिल होकर ये एक जो है वो नफ्सियानी जुमला है कि जिसका सही तर्जुमा आज तक शायद दुनिया न कर पाए और जिसमें मुकम्मल हो। लिहाजा एक लफ्ज कहा उम्मीद या हिंदी में आशा, लेकिन हकीकत यह है ये जरा सी चीज जिसको हमने उम्मीद कहा इतनी जरा नहीं है। ये ओशन है, ओकियानूस है, दरिया है। ये टॉपिक बहुत वसी मौजू है कि जिसमें सैयद
جمال موسوی صاحب نے بھی جو جملہ بھی کہا ہے کہ یقین، اس میں بھی یقین کا بہت زیادہ عمل اور دخل ہے، یعنی یقین ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے تب انسان نا امید ہوتا ہے۔ میں اس پہ بھی انشاءاللہ گفتگو کروں گا اگر وقت ملا۔ لہٰذا میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جب انسان زندگی میں ٹوٹ جاتا ہے، ہار جاتا ہے، تو اس کے نتیجے میں وہ نا امید ہو جاتا ہے، اور جب نا امید ہو جاتا ہے تو ناقابل بیان درد اس کی زندگی میں امڑ پڑتے ہیں، اور ان دردوں میں مبتلا ہونے کے بعد اس انسان میں دیمک لگ جاتا ہے، اور اس دیمک کے نتیجے میں دھیرے دھیرے پوری اس کی جسمانی، روحانی، شعور، فکر، آگاہی، ترقی، تمام چیزوں کے سسٹم میں خلل واقع ہو جاتا ہے۔ لہذا انسان کو ٹوٹنا نہیں چاہیے، ہمیشہ خدا بند عالم سے درخواست یہی کرے۔ نا امیدی سے ہوتا کیا ہے، میں سب سے پہلے یہ عرض کر دوں آپ کو، نا امیدی سے سب سے پہلے دو چیزیں ہیں، ایک کچھ چیزیں بڑھ جاتی ہیں اور کچھ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ توجہ سے سنیے گا، میں ایک دم چستہ رفتہ آپ کے سامنے ہم کلام ہوں القائم میڈیا کے توسط سے، لہذا مجھے فرصت جب ملی ہے تو میں بے باکانہ انداز سے بیان کر دوں کہ جب نا امیدی غالب آ جائے کسی کے اوپر، اس انسان کے اندر فیصلے کرنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ اس انسان ذرا سے ایک کپڑا ہے وہ خریدنا چاہتا ہے مگر وہ کنفیوز ہو جاتا ہے، خرید نہیں پاتا۔ اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت میں فیصلہ کرنے کی جو قدرت حاصل ہوتی ہے اور خالق کائنات نے دی ہے، وہ فیصلے کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ لہذا انسان میں اگر فیصلہ کرنے کی طاقت ختم ہو جائے تو کبھی لیڈر نہیں بن سکتا، کبھی مرکزی کردار ادا نہیں کر سکتا، چاہے وہ اپنے فیملی میں ہو، یعنی کیا مطلب، یعنی میں تھوڑا سا اشارہ کروں، یعنی صحیح باپ نہیں بن سکتا، صحیح شوہر نہیں بن سکتا، صحیح مدیر نہیں بن سکتا، صحیح عالم دین نہیں بن سکتا، چونکہ فیصلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے اس کے اندر، اور فیصلہ کرنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے نا امید ہونے سے۔ لہذا نا امید نہیں ہو، اس کے بھی راہیں ہیں کیسے ہم نا امید نہ ہو، وہ بھی دھیرے دھیرے ہم بیان کریں گے۔ دوسری چیز جو ختم ہو جاتی ہے، عبادت کی شیرنی انسان کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے۔ انسان سجدہ تو کرتا ہے مگر اس سجدے میں وہ شیرنی نہیں رہتی، چونکہ وہ نا امید ہو چکا ہے۔ ایون میں ایک جملہ کہتا ہوں، نا امیدی کفر ہے، کفر سے تعبیر کیا گیا ہے۔ انسان اگر نا امید ہو جائے اس کو خدا دکھائی نہیں دیتا، انسان اگر نا امید ہو جائے تو سامنے اس کے جو کامیابی کے راز ہیں پڑے ہوتے ہیں مگر وہ دکھتے نہیں ہیں۔ دوسری ایک ایسی چیز بیان کروں کہ جو روزمرہ آپ محسوس بھی کر سکتے ہیں، انسان کی نیند ختم ہو جاتی ہے۔ انسان اگر نا امید ہو جاتا ہے تو اس کے جسمانی اعضاء پر خلل واقع ہوتے ہیں، اس میں سے جو سب سے بڑی علامت ہے وہ یہ ہے کہ نیند ختم ہو جاتی ہے۔ میرے جوانوں، اگر کسی جوان کی نیند ختم ہو جائے سمجھ لو کہ آدھی موت وہ مر گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نیند ختم ہونے سے اس کے بال گر جاتے ہیں، نیند ختم ہو جانے سے اس کے ہاضمے کی بیماری آ جاتی ہے، یعنی ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ نیند کم ہو جانے سے وہ پڑھائی نہیں کر پاتا، نیند کم ہونے سے وہ فراموشی کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے، نیند کم آنے سے انسان سکون محسوس نہیں کرتا۔ خیر، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو انسان سے ختم ہو جاتی ہیں نا امید ہونے کی صورت میں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں میں انشاءاللہ بیان کروں گا دھیرے دھیرے۔ اور آئیے دوسرا مرحلہ، نا امید ہونے کے بعد کچھ چیزیں بڑھ جاتی ہیں، کچھ چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن وہ چیزیں اچھی ہیں یا بری ہیں وہ آپ بھی سمجھ سکتے ہیں اور ہر باشعور انسان سمجھ سکتا ہے۔ لہذا فیصلہ آپ کے اوپر ہے۔ سب سے پہلے کیا چیز بڑھ جاتی ہے، وہ ہے غصہ۔ انسان کے اندر غصہ بڑھ جاتا ہے، یعنی نا امید شخص چڑچڑا نظر آتا ہے، چونکہ وہ نا امیدی کے، چاہے وہ تجارت میں ہو، چاہے وہ ازدواجی مسائل میں ہو، چاہے وہ امتحان میں ہو، چاہے گھر بنانے میں ہو، چاہے کیریئر بنانے میں ہو، کسی بھی میدان میں ہو، اگر وہ نا امید ہو گیا، ایک تو وہ ہے کہ وہ ناکام ہو گیا، ٹھیک ہے، دوبارہ کھڑا ہوتا ہے، اٹھتا ہے اور پھر آگے چلتا ہے اور ارادہ چٹان کی طرح کر کے آگے پھر تعمیر کرتا ہے اپنے منزل کو اور مقصد کو، وہ الگ میٹر۔ مگر جو نا امید ہو جاتا ہے اس کے لیے میں عرض کر دوں کہ سب سے پہلے غصہ بڑھ جاتا ہے، چڑچڑا ہو جاتا ہے،
और जो इंसान गुस्सा होता है, बेहतरीन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन हदीस फरमाई है कि अज़ाब कब्र और फिशार कब्र से 3 शख्स या 3 अफराद कभी बच नहीं सकते। एक वो है कि जो चिड़चिड़ा हो जाए, खुसूसन अपने बाल बच्चों पर, अपने फैमिली के ऊपर। अब तसव्वुर कर रहे हैं, चूंकि नाउम्मीद होने वाला शख्स गुस्से में मुब्तला हो जाता है, जिसके नतीजे में चिड़चिड़ाहट आ जाती है, तो अपने परिवार के साथ, फैमिली के साथ वो हमेशा झुंझलाए हुए रहता है। मासूम सा बच्चा भी उसको बुरा लगने लगता है, फूल भी खिलते हुए उसके बुरे लगने लगते हैं। अलबत्ता इसकी राहें हैं किस तरीके से हम एक एक करके जो है वो दरमान कर सकते हैं, इलाज कर सकते हैं, वो भी इंशाल्लाह अहादीस और कुरान के नुक्ते नजर से हम बयान करेंगे इंशाल्लाह। दूसरी चीज जो इंसान में इजाफा हो जाता है, बेसुकूनी या यूं कहें छिन जाता है, वो है इत्मीनान। इत्मीनान छिन जाता है और इज़्तिरार और इज़्तिराब उसके अंदर आ जाता है और घर कर लेता है। वो डरता है, वो किसी काम में सुकून महसूस नहीं करता। यकीन मानिए, नाउम्मीद अगर इंसान हो जाए, उसके मुंह में शीरनी डाल दीजिए, उसको तल्ख लगेगा, उसको शीरनी में मजा नहीं आएगा। लिहाजा तमाम चीजों में मैं सिर्फ एक एक बात कहूंगा और बाकी मिसाल आपके हवाले करूंगा। जिस्मानी तवाज़ुन इंसान का बिगड़ जाता है। देखिए, बचपने में जो बच्चे नाउम्मीदी के शिकार हो जाते हैं, अक्सर वो मालूल हो जाते हैं, ज़हनी तवाज़ुन खो बैठते हैं, जिस्मानी तवाज़ुन खो बैठते हैं, उनके बदन के ढांचे कामयाब नहीं हो पाते। मैं एक जुमले में अर्ज कर दूं, अगर आपके बच्चों में उम्मीद मुकम्मल हो, उसकी हड्डियां रुश्त करती हैं, उसमें विटामिन मुकम्मल आ जाता है, वो इंसान पढ़ाई में बहुत ज्यादा। लिहाजा इस्लाम ने अजीब अजीब तरीके सिखाए। आपने देखा ना, इस्लाम ने कहा कि अगर किसी को आप कुछ खैरात देना चाहते हैं और आप कुछ देना चाहते हैं, भिखारी है, फकीर है, कोई भी हो, मोहताज है, तो आप अपने बच्चों से दिलवाए। क्यों? इसलिए कि उनमें कॉन्फिडेंस आ जाए, उसमें उम्मीद आ जाए। ठीक है, बहरहाल चलें आगे का मरहला क्या होता है। तीसरी चीज, जो मोटी मोटी चीजें हैं वो मैं अर्ज कर रहा हूं, वो है स्ट्रेस, यानी इस्तिराब। पढ़ता है, बच्चा पढ़ता है, लेकिन जो नाउम्मीद है, इम्तिहान में स्ट्रेस का शिकार हो जाता है, पूरे 1 साल की मेहनत बेकार। इंसान तैयारी करता है, 2 घंटे की मजलिस याद करता है, मगर बेचारा मिंबर पे जाके सब स्ट्रेस का शिकार और भूल जाता है। नमाज जुमे की खुतबे की तैयारी करता है, 1 जग पानी पी जाता है, मगर खुतबा निकलता नहीं है, क्योंकि स्ट्रेस का शिकार हो गया। जैसा उम्मीद को कभी कीजिए, आई कैन, मैं कर सकता हूं, इसलिए कि यू कैन, इफ यू बिलीव यू कैन, आप कर सकते हैं अगर आप में यकीन हो, भरोसा हो, आप इस चीज को समझें। बहरहाल आगे चलते हैं। इंसान जब तहरीक में आ जाता है, मिसाल के तौर पर जज्बाती आप कह सकते हैं कि जो नाउम्मीद इंसान हो जाता है, वो मनफी जज्बात का, नेगेटिव जज्बात का शिकार हो सकता है। यही वजह है, मैं एक जुमला बहुत दकीक कहना चाहता हूं, क्योंकि आलमी पैमाने पर अलकायम मीडिया के जरिए से ये बात दुनिया में न जाने कहां कहां तक फैल रही होगी। मेरे उलमा, मेरे दोस्त, मेरे खुतबा, मेरे मुअज़्ज़िज़ तुल्लाबे दीनी, आप लोगों से गुजारिश है, हमारे जवानों में उम्मीदों की किरण को भर दीजिए। क्यों? इसलिए कि जब उम्मीद खत्म हो जाती है तो इंसान जल्द तहरीक हो जाता है, और फिर वो टेररिस्ट सिस्टम या जो मनफी ऑर्गेनाइज और साजमाने हैं, वो उनकी जहनों को कैप्चर करके मिसयूज करना शुरू कर देते हैं। फिर आपके दीन और मजहब पे बात आन पड़ती है। लिहाजा जल्द तहरीक अगर नहीं होना चाहते हैं और नहीं करना चाहते अपने जवानों में, उम्मीद भरें। मैं अमीर अल मोमिनीन की हदीस भी पढ़ सकता हूं यहाँ पर, जो अमीर अल मोमिनीन ने हदीस में बयान फरमाया, ला फकीह हो, कोई फकीह मुज्तहिद नहीं है ऐसा जो अपने जवानों में उम्मीद न जगाए। क्या मतलब? यानी उम्मीद जगाना फकीह का काम है। मैं मुतादिद अहादीस इंशाल्लाह मरहला बाद में अर्ज करूंगा। चलिए और आगे बढ़ते हैं। 5वीं चीज जो उम्मीद खत्म होने से, बेकरारी। बेकरार, वो बैठा है बेहतरीन गद्दी पर मगर बेकरार है, बेहतरीन गाड़ी में मगर बेकरार है, किताबों के दरमियान मगर बेकरार है। मैं अब से अर्ज कर दूं, वो अगर हरम में भी बैठा हो, रोजा शरीफ में भी बैठा हो, मगर बेकरार रहेगा, क्योंकि नाउम्मीद है वो शख्स। मस्जिद में बैठा है बेकरार, बाप के बाजू में बैठा है बेकरार, शौहर के बाजू में अगर खातून बैठी है बेकरार, क्योंकि बेकरारी फितरी चीज है नाउम्मीद शख्स के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर 6ठी चीज, तमरकुत में खलल पड़ जाता है। जो इंसान नाउम्मीद हो जाता है, किसी चीज पर
वो तमरकुज नहीं कर पाता। वो एक चीज को सोचता है मगर उसमें तमाम तमरकुज करने की सलाहियतें बिखर जाती हैं और वो फिर एक अच्छा काम नहीं कर पाता, क्योंकि तमरकुज बहुत बड़ी चीज है और तमरकुज को बेहतरीन करने के लिए नमाज से बड़ी कोई इबादत नहीं है। आप तसव्वुर फरमा रहे हैं, बड़े बड़े उलमा नमाज में भी ख्यालात इधर उधर के हो जाते हैं, फिर अपने ख्यालात की तमरकुजी करते हैं। और ये बेहतरीन तमरीन है हम तालिब इल्मों के लिए, खुसूसन नमाज शब में अगर किसी को ये तौफीक अल्लाह ने दी है तो हमारे लिए भी दुआ करें, खुसूसन मोमिनीन कारगिल, मोमिनीन नेपाल के लिए भी करें। आगे बढ़ते हैं। माफी चाहता हूँ शेर साहब, सईद आप म्यूट करके रखिए, आपका ये म्यूट रखिए, म्यूट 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 कीजिए, म्यूट। यहाँ पे आवाज होगी, आप खुद से बंद कर दीजिए। चले चले शुरू कर दो। एक मिनट। जी, हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि वक्त बहुत कलील है और गुफ्तगू बहुत शीरीन है। देखिए, सातवीं चीज जो हमारे जवान अगर सुन रहे हैं वो ये है कि बुरे ख्वाब आने लगते हैं। पहले ही हमने अर्ज कर दिया, नाउम्मीद होने वाले शख्स की नींद कम हो जाती है, या अपने जुमलों में कह दो नींद हराम होने लगती है, नींद नहीं आती। और अगर आ भी जाए वो बुरे सपने देखते हैं, जिसको हम फारसी में काबूस कहते हैं, डरावने सपने, क्योंकि वो शख्स नाउम्मीद हो चुका है। आगे बढ़ते हैं। सातवीं और आठवीं चीज, वो इंसान हमेशा डर और खौफ में मुब्तला रहता है, हमेशा डर और खौफ में, कहीं भी वो चला जाए लेकिन उसमें डर और खौफ कहीं भी उसका पीछा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि वो शख्स नाउम्मीद हो गया है। देखिए, नाउम्मीद होने वाला शख्स अगर वो गारे हीरा में भी पैगंबर के बाजू में भी बैठा रहेगा, चूंकि नाउम्मीद हो चुका है, वो डरता रहेगा और खौफ खाता रहेगा। और फिर कुरान मजीद आवाज देगा, ला तखिफ वला तहज़न इन्नल्लाह मअना। अब तसव्वुर फरमा रहे, नबी के बज़्म में बैठ के भी इंसान अगर नाउम्मीद हो जाता है खुदा से तो वो डर और खौफ का शिकार हो जाता है। और आगे चलते हैं। 10वीं चीज, बुरे एहसास के शिकार हमेशा वो हो जाता है और बुरे एहसास में मुब्तला रहता है। देखिए, जब बुरा एहसास का मुब्तला शख्स होता है अब वो बदगुमान होने लगता है। मसलन फर्ज कीजिए सैयद जमाल मूसवी साहब ने मुझे कोई मैसेज भेजा, लेकिन चूंकि ये बुरे एहसास का शिकार शख्स है, नाउम्मीद शख्स है, लिहाजा सोचता है हाँ सैयद को कुछ जो है वो हमसे लेना होगा तभी मैसेज किया। अब तो तसव्वुर सुना है, जबकि सैयद ने बेचारे ने हमें अहवाल पुरसी की अच्छाई के लिए, मगर हमारी नीयत बुरी हो जाती है, फिक्र बुरे हो जाते हैं, शऊर बेकार हो जाता है। आप समझ रहे, यानी एहसास का मादा और जिसमें एहसास है, समझ लीजिए ज़र्फ, वो ज़र्फ खराब हो जाता है। तो जब ज़र्फ खराब होगा ना, उसमें जो भी रखिए वो भी खराब होने लगता है। लिहाजा आप अतराफ के माहौल को बुरे समझने लगते हैं, फिर वो दुनिया भी बुरी लगने लगती है, खुदा की खिलकत भी बुरी लगने लगती है, बीवी भी बुरी लगने लगती है, बच्चे भी बुरे लगने लगते हैं, क्योंकि वो बुरे एहसास का शिकार हो चुका है। और जरूरी है हमारे उलमा के लिए, क्यों? इसलिए कि आप रूहानी तबीब हैं। अपने जवानों के अगर इन नाउम्मीदी के जितने भी इलल को समझ चुके हैं, आप इनका दरमान कीजिए। बस मैं 11वीं चीज को बयान करूं और यहां पर एक छोटी सी मिसाल दूंगा, बात को खत्म करूंगा। किसी चीज या किसी शख्स से इंसान बहरहाल रफ्तार और किरदार और समाज में इंसान है तो राबिते में है, परिवार है, कौम है, खीश है, अक़वाम है, लेकिन किसी भी चीज या किसी भी शख्स में उसका मन नहीं लगता, मन उजाड़ उजाड़ रहता है। यानी यूं कहूं, मन में हू का आलम होता है, मन खाली है, दिल खाली है, कल्ब खाली है, चूंकि नाउम्मीद हो चुका है। देखिए, मैं यहाँ हदीस की रोशनी में, हदीस बाद में फिर किसी जलसे में पढ़ूंगा, हदीस की रोशनी में बयान करूं। चूंकि मोमिन का कल्ब होता है अल्लाह का घर, और अल्लाह तब रहता है जब उसमें उम्मीद हो। जब उम्मीद ही नहीं है तो वहां अल्लाह का तसव्वुर कैसा। लिहाजा मन उजाड़ रहता है। मैंने पहले ही कहा ना कि नाउम्मीदी कुफ्र है, जब कुफ्र हो जाता है दिल तो उसमें खुदा कैसे रह सकता है। लिहाजा इंसान उम्मीद कभी, हाँ इंसान हार सकता है, इंसान शिकस्त खा सकता है, लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे जवानों, खासकर जो मुखातिब हमारे आज जो नाजरीन सुन रहे हैं अल कायम मीडिया में, वो ये तसव्वुर करें कि भाई इसके मुस्बत भी तो असर हो सकते हैं। अगर हम हार गए, शिकस्त खा गए,
हम गिर पड़े हैं, हम टूट पड़े हैं, तो हारने के भी कम से कम दो मुस्बत चीजें हैं हमारे सामने अगर हम साहिब शऊर हैं। एक, हमारी हार दलील है इस बात की कि हम कामिल नहीं हैं, हम नाकिस हैं, और कामिल ज़ाते खुदा है। अगर इस बात को आप समझ गए तो खुदा पर आपका भरोसा ज्यादा होगा, ईमान में पुख्तगी आएगी। और यह बात हकीकत है कि हम नाकिस हैं, और जब नाकिस इंसान है तो हार सकते हैं, हम टूट सकते हैं, हम तिजारत में बिखर सकते हैं, हम कोविड-19 में ऐसा हो सकते हैं, ठीक है ना। लिहाजा हम खुदाई का दावा तो नहीं कर रहे हैं। अब आप यकीन करें कि हाँ, इसका मतलब है कोई खुदा है, क्योंकि हमने पूरे नज्म और डिसिप्लिन और बरनामे के तहत ये काम किया था, मगर हम हार गए हैं, मगर नाकाम हो गए। तो इसका मतलब खुदा हमें कुछ सिखाना चाहता है, और उसमें सबसे पहली बात यह है कि खुदा अंतल कामिल अना नाकिस, तू कामिल है, मैं नाकिस हूं। जी आगे बढ़िए। दूसरी चीज, हार से हमें कुछ सीख मिलता है, कुछ दर्स मिलता है, कुछ इबरत मिलती है, ताकि हम आइंदा बेहतर जिंदगी बना सके, ना ये कि हम हार से उम्मीद को खत्म करते हैं। दुनिया में हार मिलती है उसको, देखिए एक जुमला है और बेहतरीन शायर है, मिर्जा तबीर या मीर अनीस का है कि गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में। जब आप मैदान जंग में ही नहीं जाएंगे, जब आप घोड़े पर सवार ही नहीं होंगे, तो आप गिरेंगे कैसे, ठीक है ना। लिहाजा मैदान जंग में जो घोड़े पर सवार होते हैं वही तो गिरते हैं, और एक बार गिरे, दो बार गिरे, तीन बार गिरे, फिर नहीं गिरेंगे। देखिए, और इंसान का तो काम है आपको हार से रूबरू कराना, आपको शिकस्त देना। मैं एक मिसाल दूं और मैं अपनी गुफ्तगू तमाम करूं, और इस मिसाल को मैंने साइकोलॉजी के डॉक्टर की गुफ्तगू अभी चंद दिन पहले सुन रहा था, बेहतरीन मिसाल लगी, लिहाजा मैंने सोचा कि आपके हवाले कर दूं। बहुत ही गौर तलब ये मिसाल है। अलबत्ता मिसाल मुनाकिशा नहीं है, उलमा भी बैठे हुए हैं, शेख साहब भी बैठे हुए हैं, सैयद जमाल मौसी साहब भी तशरीफ फरमा है। ये भी अर्ज कर दूं मैं कि मिसाल किसी भी मजहब से हो, किसी भी धर्म से हो, उसके अंदर अगर बेहतरीन इबरत होती है, वो मिसाल इतनी जो है वो लायक तमजीद होती है और देने लायक मिसाल होती है। लिहाजा इस मिसाल को गौर से सुनिएगा। एक पहाड़ है, बहुत ही अजीम पहाड़ है, और बहरहाल कारगिल के जवान पहाड़ों से दो चार है, और मैं भी काठमांडू नेपाल में बहरहाल पहाड़ों से दो चार हूं, लिहाजा ये मिसाल बहुत अच्छी है, सुनिएगा। एक पहाड़ है और उसमें पता ये चला कि वो संगे मरमर है, यानी मार्बल के पत्थर हैं। संगे मरमर के दो बड़े अजीम टुकड़े निकले उसमें से, और कारीगरों ने हमल किया, बड़े से ट्रक में रखा, एक ही ट्रक में और एक ही जगह पर लाया गया, एक बड़े से मंदिर के हाल में फर्ज कीजिए लाया गया, और लाने के बाद फिर कारीगरों ने उसको तराशना शुरू किया। वो जो पहला वाला मार्बल का पत्थर था वो टूट गया। जब वो टूट गया तो कारीगरों ने, मिस्त्री ने, इंजीनियर ने कहा कि इसकी प्लेटें बना दो और फर्श में लगाने के काम ये आ जाए। लिहाजा उसके पत्थर बने और बारीक बारीक प्लेटें बनी और फर्श में लगा दिया। जो दूसरा पत्थर था मार्बल का कीमती, उसको तराशना शुरू किया और उसकी एक मूर्ति बनाई और मंदिर में उस मूर्ति को रखा। देखिए, मुझे मिसाल के अंदर जो दर्स है उससे मतलब है, ठीक है। आप इसको इस्लामिक मिसाल में मिंबर भी कह सकते हैं और मस्जिद के मार्बल भी ताबीर कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। लिहाजा दूसरे पत्थर के टुकड़े को तराशने के बाद उसकी बेहतरीन एक बहरहाल देवता और बुद्ध और जो भी कुछ है बनाया। अब लोग, मंदिर खुले, ओपन हुए, लोग आने लगे। वो जो मार्बल टूट गया था, वो पत्थर का स्लेब बनकर जो फर्श में जुड़ गया था, उसके ऊपर उसको रोंदते हुए, कुचलते हुए उस मूर्ति तक लोग पहुंचते हैं और उसको पूजते हैं, उस पे चढ़ावा चढ़ाते हैं, उसकी इज्जत करते हैं, उसका सम्मान करते हैं, वगैरह वगैरह। आप हिंदुस्तान के कल्चर से वाकिफ है, लिहाजा मिसाल जो है वो बेहतरीन समझ सकते हैं। जब मंदिर रात को बंद कर दिया, ताला लगा दिया पुजारी ने, तो रात की तन्हाई में, सन्नाटे में, नीचे जो मार्बल है, मैंने कहा ये मुनाकिशा नहीं है, हमारे जवानों को सीखने के लिए मिसाल दी गई है और साइकोलॉजी मिसाल है, सुनिएगा। तो नीचे के पत्थर ने, मार्बल के इस टुकड़े ने ऊपर के मूर्ति से कहा कि अच्छा एक बात बताओ, हम दोनों ही एक ही पहाड़ में रहते थे, दोनों एक ही ट्रक में लाद कर लाए गए, दोनों एक ही जगह पर उतारे गए,
दोनों को एक ही कारीगरों ने हाथों से बहरहाल छेड़खानी की, लेकिन तुमने क्या किया कि तुम्हारा मकाम इतना बुलंद हो गया कि लोग तुम्हारे सामने पूजा करते हैं, लोग तुम्हारे सामने चढ़ावा चढ़ाते हैं, लोग तुम्हारी इज्जत करते हैं, और मुझे देखो, मैं नीचे, मेरे ऊपर से रोंदते हुए कुचलते हुए, किसी का पैर गंदा, किसी, आप समझ रहे ना तुमने क्या किया और मुझ में क्या कमी थी। तो जो ऊपर की मूर्ति वाली पत्थर है, उसने कहा हाँ सुनो, तुमने और मुझ में क्या फर्क था, क्या नहीं किया। देखो, तुम्हें जब वो सितम कर रहे थे, जब तुम्हें वो तोड़ रहे थे, तुम्हें जब चोट लगा रहे थे, तुम्हें जब छेड़ रहे थे, तो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाए और टूट गए। लिहाजा तुम्हें मकाम नीचे मिला, पैरों के तले। लेकिन मुझ पर जितना भी जुल्म किया, जितना भी छेड़ते रहे, जितना भी तोड़ते रहे, मैं नहीं टूटा, लिहाजा मैं मूर्ति बन गया। मेरी जवानों, अगर आपके अतराफ में, अगर आपके बहरहाल हमजोली, हमनशीनी, गांव, देहात, शहर, हमें इंसान एक दूसरे से राबिते में है, आपको टॉर्चर किया जाएगा, आप टूटिए नहीं। यानी आपको तराशा जा रहा है। यकीन मानिए, वो पेड़ के जो दरिया के किनारे है, वो और वो पेड़ के जो संगलाख वादियों में है, दोनों में अंतर है, फर्क है। जो संगलाख वादी में पेड़ है, वो बनिस्बत दरिया के किनारे के मजबूत है। लिहाजा आपको भी लोग छेड़ें, लोग टॉर्चर करें, लोग जुल्म करें, तो आप टूटिए नहीं, लिहाजा आपका मकाम बुलंद होगा। अमा करबो बला में क्या कम जुल्म किया, करबो बला में क्या कम सितम किया। लेकिन जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने फरमाया, मा रायतो इल्ला जमीला, मैंने जमील के अलावा कुछ नहीं देखा, हुस्न और खूबसूरती के अलावा कुछ नहीं देखा। क्यों? हजरत ज़ैनब देख रही थी, आज करबला में हम पे टॉर्चर हो रहा है, हमें छेड़ा जा रहा है, हमें मारा जा रहा है, हम पे ज़र्ब लगाया जा रहा है, मगर 1400 साल के बाद 5 करोड़ के लोग हमें एहतराम से हमारे दर पे सजदा ताज़ीमी करने आएंगे। तसव्वुर फरमाया। लिहाजा आज के दिन अगर आप पर ज़र्ब लगाया जाता है तो आप बर्दाश्त कीजिए और अपने मकसद की जानिब चलिए। यानी जुमलों को बदल कर कह दूं, आप नाउम्मीद मत होइए। आप किसी काम में हैं और किसी ने एक जुमला कह दिया और आप नाउम्मीद हो गए, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। उम्मीद को हाथ से जाने मत दें। बहरहाल शेख साहब अगर हुक्म करेंगे, आइंदा जलसे में इसका इदामा देंगे। आज यहीं पर मैं इक्तफा करूंगा और मुझे उम्मीद है कि मेरे जवान उम्मीद को कभी अपने हाथ से नहीं छोड़ेंगे, और इस उम्मीद की तमरीन और प्रैक्टिस के लिए नमाज के बाद जो दूसरी इबादत है और बड़ी इबादत है, हम उसी महीने में है, वो है माह रमजानुल मुबारक। आम दिनों में एक वक्त का खाना न खाने के बाद भी हम ज़ईफ महसूस करते हैं। हाँ, थोड़ा सा उम्मीद को हाथ से जाने दे, लेकिन देखिए माह रमजान में एक धुआं तक अंदर नहीं। आप तसव्वुर कर रहे हैं ना, मुकम्मल एक महीना, पूरा दिन, ये बेहतरीन चीज है उम्मीद सीखने के लिए। ये महीना हमें उम्मीद सिखाता है। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, फी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन नवाज़ ज़ैनुल आबिदीन। बहुत ही बेहतरीन गुफ्तगू रही आपके माशाल्लाह से कि किस तरह इंसान को अपनी ज़िंदगी में उम्मीद के साथ ज़िंदगी बसर करनी चाहिए और उम्मीद को ज़िंदा रखना चाहिए। इस हवाले से आपने फरमाया, अगर इंसान नाउम्मीद हो जाए तो बहुत सी चीज़ें उसमें ईजाद होती है और बहुत सी चीज़ें उससे कम हो जाती हैं। उस तरफ आपने इशारा फरमाया, और इन सब से बचने के लिए बेहतरीन ज़रिया आपने फरमाया कि नमाज की पाबंदी और बेहतरीन महीना माह मुबारक के रमज़ान में उम्मीद को ज़िंदा रखने की तमरीन, कि जिसमें हम खुदा से दुआ, मुनाजात और साथ साथ में जो इस्तिग़ासा हम लोग करते हैं, तो इस तरह इंसान अपनी ज़िंदगी में उम्मीद ईजाद करें ताकि उसकी ज़िंदगी भी बेहतर हो। और साथ साथ में जब इंसान की ज़िंदगी बेहतर होगी तो दुनिया और आखिरत को बहुत संवर जाए।
میں آپ کا بے انتہا مشکور ہوں. انشاءاللہ اگلے جو ہمارا پروگرام ہوگا اس میں آپ اسی ٹاپک کو آپ کنٹینیو رکھیے انشاءاللہ، تاکہ کامل طریقے سے جب یہ دونوں ٹاپک کو سنا جائے تو سننے والوں کے لیے انشاءاللہ کامل بحث رہے اس حوالے سے. آپ انشاءاللہ اور میں یاد دلا دوں شیخ صاحب کی قطع کلامی ماں کہ 5 رمضان المبارک کو غالباً ہمارا جو ہے وہ دوسری نشست ہے کہ جس میں ہم اسی موضوع پر بولیں گے. اگر شیخ صاحب اس کو بھی یاد دہانی کرا دیں تو بہت اچھا رہے گا. جی جی انشاءاللہ وہی 5 تمام ہمارے سارے پروگرام بہرحال شروع کے ساتھ ہم نے پہلے بھی شیئر کر چکے ہیں اپنے دوستوں کے درمیان جو ہم لوگوں کو سنتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم انشاءاللہ یاد دہانی کرتے ہیں کہ 5 ماہ مبارک رمضان کو اسی ٹاپک پر کہ کس طرح انسان اپنی زندگی میں امید کو ایجاد کریں، اس ٹاپک پہ جناب حجت الاسلام والمسلمین آغا شیخ زین العابدین کی دوسری نشست ہوگی. اس کو ضرور انشاءاللہ آپ لوگ تشریف لائیے گا، سنیے گا. میں پھر ایک بار آپ تمام دوستوں کا، ناظرین کا جو ہمیں سن رہے ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص آپ دونوں بزرگوں کا کہ واقعا تحمل کے ساتھ پورے آج کے اس پروگرام میں حاضر رہے. آپ دونوں کا میں آج تہ دل شکریہ ادا کرتا ہوں، اور درخواست ہے کہ آپ دونوں سے انشاءاللہ اپنے نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.